अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। व्यूअर्स, मैं असगर चौधरी वर्ल्ड न्यूज़ नेटवर्क तो सामने हाजिर खिदमत दिया। आजकल स्टडी ने कुछ थोड़ा ज़्यादा मौका मिलना, कुछ ज़्यादा चीज़ां पर गौर करने तो इस वक्त एक बड़ी ख़ास चीज़ की नहीं ताकि ऐसी बुराई ने निशानदेही करने इसदा सोने सामने आज हासिल होया कि जो असन अंदर जिस यानी ना कुट्टी कुट्टी ते परी वो बिल्कुल इस तरीके से परी गुज़श्ता दिनों में एक तहकीक पर कुछ स्टडी में करना से जिसने अंदर एक लफ्ज़ जिस वक्त आया कि दुनिया का गलीज़ तरीन खाना या दुनिया की गलीज़ तरीन खुराक। अच्छा मिकी उस बड़ा इंटरेक्ट किया उस लफ्ज़ कि भई आखिर ऐसी केड़ी खुराक है जिहड़ी कि दुनिया ने गलीज़ तरीन ते जो स्टडी की उस पूरे में कीता तो पता चलिया जी कि जेह्ड़ा असें जनाज़ियां पर खाना खाने हैं उसकी नां दित्ता गया दुनिया ना गलीज़ तरीन खाना। बहुत दफ़ा मैं कोशिश की थी इस इशू पर इस तहरीर की पढ़ने तो पहलू भी कि इस इशू पर असां कुछ एक पेज पर अची गए और कम्युनिटी वाइज असां एक पेज पर अची गए किसी फर्द वाहिद ने वास्ते मुमकिन ही है ना क्योंकि जिस तरीके ने असने रीस प्रीसी लगी ना उस पर ते मुमकिन ही है ना कि कोई फर्द वाहिद आपने पर अडॉप्ट कर सी अगर वो अडॉप्ट कर सी तो कम अज़ कम असां उसकी जीन ना देने ये एक जी माड़ी टोटल एक अपनी ऑब्जर्वेशन ही जड़ा मैं डिठा कि असने बारे ते ये भी मशहूर है कि कोई एक बलियां पटन की पैदा सारे बलियां पटन जिन्हें चंगिया भलियां बलियां होनियां सी वो भी पटना शुरू कर दी से हुण तो खैर बलियां नहीं आ रही लेकिन एक आस्ते आस्ते ये ट्रेंड आसने तरफ थिया कि किस कड़ी गड्डी गिंदी अस उस तो चंगी गड्डी गिनसा किसने हथे मोबाइल है उस तो अच्छा मोबाइल गिनसा इसी तरीके का जेज नहीं लानत बुरे तरीके नाल आसने अंदर आसने माशरे ने अंदर अच्छी रही और देखा देखी और बड़ी शिद्दत इख्तियार करी चुकी जबकि दूई जी बड़ी बुराई सी वो अज भी आसने अंदर मौजूद ही वो ही फौतगी ना खाना। अच्छा इस तहकीक ना तो एक अलग पस मंजर आ चलो मैं उस पर गल ना करना मैं पूरे आपने इलाके की गल करना है आपने ग्रां की गल करना है आपने घरै की गल करना है अल्लाह ना करे असने घर अगर कोई फौतगी हुई गई है माओ प्यू की डेथ हुई गई है भैनू भराओ की डेथ हुई गई है तो वो जी नीयत उत्थे पई होनी ना उस ना गम तो आप नहीं जाई शायद उस वास्ते बेही तो असां दो अथरू भी ना बाई सकसां क्योंकि सब तो पहले तो अस नहीं उसी कोशिश कि किस तरीके नाल जी फौरी तौर पर टेंट वाले की कॉल करा अच्छी तो शामियाने लै इत्थे जी कुर्सियां रखे उस तो बाद कबर काटना जड़ा बंदोबस्त होना उस बंदोबस्त के पीछे फिर ना जी उन खाने ना करा। अच्छा रवायत रिवाज असने अंदर बहुत अच्छे है कि कोई कज़न चाहिए सी फर्स्ट कज़न चाहिए सी सैकेंड कज़न चाहिए सी बाज़ जगह भी ते बहुत अच्छा और बाज़ ग्राने अंदर तो ये भी है कि उत्थे कमेटियां बनी हुई मगर आने ना खैर जड़ा गरीब है उसने कोई भी ना जिसने कारे दाने उसने कमले भी है सियाने पर जड़ा गरीब आ उसने कोई भी ना क्यों कि गरीबै कोल हो सोन तो उस कुसै ने फौतगी दित्ती हो सन तो ये भी वो असें एक भाजी बनाई छोड़ी कि जिस माड़ी फौतगी पर चाह भेजी तो मैं भी उसने घर भेजा जिस माड़ी फौतगी पर खाना खिलाया तो मैं भी उसने घर खाना खिलासा इस वजह तो जितना प्रेशर होना बिलखसूस पिछले तबके पर जो गुरबत मिलकीर तो थले है वो दिहाड़ीदार मजदूर है उस पर सब तो ज़्यादा प्रेशर होना उस वास्ते अगर वो बच्चे नहीं शादियां करना तो उस वो एक टाइम फ्रेम होना उसने मुकम्मल तैयारियां होनी लेकिन जड़ा मलका मौत आ जड़ा अजल आ वो तो दसी ते नाश न उस ते बिल्कुल अचानक अच्छी दस्तक देनी और पता ना लगना ते घरै ने अंदर फौत की हुन ये दसा कि जिसने घरै ने अंदर दाने है ने सिरे तो जिसने जेबे विच पैसे है ने वो अपने मेहमाने किस तरह अकोमोडेट कर सी और किस तरीके नाल उन्हां आस्ते देगाना बंदोबस्त कर सी उस वास्ते तो कबर काठ बड़ी मुश्किल होसी और एक बड़ी अच्छी चीज़ भी जी असें तेरी उसी अच्छी चीज़ें की अप्रीशिएट करना चाहिए गो कि उस वास्ते भी अस नवी नवी टर्मिनोलॉजी अच कड्डी ते किनियां ओजर ना होना चाहिए जी मैं समझना है कि ओजर एक ऐसी चीज़ है कि जेड़े गरीब बंदे आस्ते ते इंतहाई ज़रूरी है कि फौतगी तो फौरी बाद उसी 5,000 10,000 20,000 रुपए की एक इमदाद जी है उसने जेबे च अच्छी रहनी तो वो अग्गे 2-3 रोज जड़ा है अपनी फौतगी टोरी सकना लेकिन जड़ा फौरी फौतगी ना खाना है वो इतना मुश्किल सब्जेक्ट हो सकना कि एक आम बंदा है वो अपने अजीज तरीन हस्ती की
نہ تو صحیح طریقے نال روئی سکنا تے نہ صحیح طریقے نال ٹوری سکنا۔ اس تحقیق نے اندر جڑا 20 لاکھ تک سا اس نے اندر تے اے سا کہ اساں انہوں نے دلاں پر چھریاں چلانے واسطے بھی آکھنے اور اس نے بچے کی دینے پلیٹو کیا ہے پلیٹ ذرا لیگ پیس بھائی تے کینیا مرغی نہ مطلب اس تو کوئی اور کبھی فیل آسا ہو سکنا اس تو زیادہ سخت دل آسا ہو سکنے ہیں اور اس تحقیق بھی یہ آیا کہ جڑے فوتکی نہ کھانا کھانے اور فوتکی نہ کھانا جڑا ہے میت نہ کھانا جڑا ہے انہیں سخت دل بنائی چھوڑنا اور میں سمجھنے کہ تحقیق اس لحاظ والی بالکل ٹھیک کی کہ جس ویلے آسا اس کا رہنے ایک فرد کی آخنے ہیں جس نے چاہے نانی موئی ہوئے نانا مویا ہوئے دادی دادا مویا ہوئے یا ماں پیو موئے اور آسا اسے تھے پلیٹ دیا تھے اے اس ویچ ایک لیگ پیس ہوئے تھے کی نہیں ہے میں سمجھنا ہے کہ آسانا خاص کری تحصیل لورا جڑا ہے بہت پاشاور لوگ کی اللہ تعالیٰ نے بڑے میجارٹی پر اللہ تعالیٰ نے بہت زیادہ کرم کیوں نہ ایک ایسی سو ابتدا کرا اور کمیونٹی بیس سے ابتدا ہونی چاہیے جس طرح سو اوزر تختے نے بارے جگہ تحقیق کرا نا تو آسنے آؤ بڑے سے اور جرگے نے ایک فیصلہ سا غالباً 1800 یا 1900 نے اوائل وچ جڑے سے 1910-15 نہیں گل ہو سی یا 1800 کچھ نہیں گل ہو سی یہ اس ویلے راج ہویا سا اس بڑی پوری تحقیق کری دا سو نے سامنے وہ تحقیقی سٹوری بھی رکھ سا کہ اس نے علاقے کس طریقے لے آیا سا تو اس طرز نہ آسا ایک کمیونٹی بیس ایک جرگہ بنائی پورے علاقے نے اندر اس کی بین کرنا پیسی میں جلنا یا اسلام آباد تو جلنا ہے اگر پنڈی تو جلنا ہے ایک فوت کے اوپر تو ماڑے اتھے 10 عزیز و اقارب بھی تھے ماڑے اتھے 10 دوست بھی ایسے تھے اور پھر بھجیاں ہوئی نہیں اگر چیز لورا اگر بہت زیادہ بھوک لگی تو نظر نے عالمی چاچی کیا تو لورا ہوٹل بھی کھلے جس طرح سے اس طریقے سے اس پر امپلیمنٹ کر سا یہ اتنا بڑا تسن احسان ہو سی اس نسل پر اور آنے والی نسلوں پر اور لوگ جڑے اپنے پیاریاں کی بڑے سکون نال بڑے اطمینان نال انہیں کی سفر آخرت پر رخصت کری سکتا اگر یہ رواج اس طریقے نہ رہا تو وہ بیچارے جنہوں نے جیویج کشنا جنہوں نے کار دانے نے اپنے پیاریاں کی روئی نہ سکساں دم خرچ ہویا اور وہ نکل سن کہ کڑے کس طریقے نال اساں دیگا نہ بندوبست کراں کتھو اساں چاولا نہ بندوبست کراں کس کلو گچھی دا اساں ادار کی نہ لکڑیاں اساں کتھو آنا دیگ پکوائی والے کی اساں کتھو پیسے دے ساں ایک وبال جان انہاں بنی گئی سی اور بنی چکیا اس ویلے بھی میں ایسے کچھ کیسز جلے ہمارے سامنے آئے جنہیں کہ میں خود آبزرو کیتا بعض ہی میں جس طرح پہلو تو سکی دسی چکیاں کہ آسنا ایک رواج آ کہ جناب اگر ماڑے گھر کوئی ایسی ڈیتھ ہوئی گی تو ماڑا جڑا فرسٹ کزن آ ماڑا جڑا سیکنڈ کزن آ ماڑا تھرڈ کزن جڑا ہے وہ اٹھی تو اتھا کھانا دے سوں اور کل اگر انہوں نے ہوئی گی تو میں اتھا دے ساں بعض محلے نے اندر ایسی کمیٹیاں بنی ہوئی ہیں کہ فوتگی نہ تمام اخراجات اور کمیٹیاں ادا کرنی ہیں اور ہر مہینے ایک مخصوص ایک چندہ ہونا لیکن یہ بہت معمولی اقلیت وچ کم ہونا اکثریتی علاقیاں وچ کم نہ ہونا اکثریتی گراں وچ کم نہ ہونا اس لیے اگر 84 گراں تو 84 گراں نے اگر تسا لائی گنا تے 24 گراں نے اندر شاید یہ کم ہے وہ بھی مکمل نے 60 گراں نے اندر ایک کم نہ اور 60 گراں نے اندر جڑا غریب مسکین آ جب میں پہلو بھی چیز آکی چکی ہاں کہ جس نے گھرے نے اندر دانے نے جس نے کملے بھی سیانے نے اس واسطے گھرے نے اندر کوئی فوت کی اسی بذات خود زندہ درگو کرنے اس وہ کافی ہونی میں اپنے جڑے سوشل ایکٹیوسٹ عمائدین علاقہ اور خاص کری میں مفتی نادر صاحب اگر اس پر اپیل کر سا کہ مفتی نادر صاحب نہ تے اس پر ایک پورا ایک بیان کرن کہ کھانا کس حد تک جائز آ بلکہ اس کی ایک بطور کمپین لانچ کرن اور انشاءاللہ وال نیوز نیٹ ورک
आज ये तैयार करी चुकिया कि आसा इन दो इश्यूज की बहुत बारीक बीनी ना सिर्फ मॉनिटर कर सा बल्कि इन पर मुसलसल असा कंपेन चला सा। एक ते जड़ी जेज नहीं लानती उसकी मिनिमम एक फिक्स पर असा आना पेसी जिन्हां कोल बहुत पैसे है वो बिल्कुल करी सकने हैं, लेकिन वो भी देखो कि शायद उन्होंने महल्ले च कोई ऐसी भी बच्ची भी है कि जेड़े इस इंतजार में बैठी हुए कि माड़ा जेज उसी तो माड़े हाथ पी दे उस और दुआ फोदकी न खाना। फोदकी ने खाने पर आसा की फौरी तौर पर पूरी तहसील लोरा लेवल ने पर एक फैसला करना पेसी और वो फैसला ऐसा होना चाहिए ना कि जड़ा उसने खिलाफ वर्जी कर सी उस पर एक भारी जुर्माना आयद होना चाहिए, वरना मैं फिर वो गल आखसा कि जिन्होंने ते थे बैंकों विचों जिन्होंने ते जेबां विच थे उन्होंने ते ट्रालियां देगा नहीं है सुनो मारिया हो गई सी कि जिसने करने अंदर दाने इस पर तुसाने फीडबैक ने मुंतजर रहसा और तुसा अपना फीडबैक देसा और इस मुहिम ने अंदर तुसा आसाने शाना बशाना होसा और अगर आसा इसने अंदर कामयाब हो गया तो सो यकीन रखा कि रब्बे करीम ने बारगाह इस आसा की बहुत बड़ा अजर मिल सी। इजाजत दिया असगर चौधरी फिर हाजिर हो सी। अल्लाह हाफिज।